मेरी चच्ची की उम्र 37 साल के लगभग थी, लेकिन वो लगती ऐसे थी जैसे कोई 21 साल की कंवारी लड़की हो। चच्ची की मॉडर्न ड्रेसिंग देखकर मैं अक्सर दंग रह जाया करता था। एक रोज जब आधी रात को मेरी आंख खुली तो चच्ची के कमरे में सिसकियों की आवाजें गूंज रही थी। मैं घबराकर कमरे की जानिब दौड़ा। जब दरवाजे के सुराख से अंदर झांका तो मेरे अवसान खता हो चुके। चच्ची एक गैर मर्द के साथ बिस्तर पर वो सब करने में मसरूफ थी जो उसे नहीं करना चाहिए था। चच्ची ने मुझे देखा तो शर्मिंदा हो गई और हाथ जोड़ने लगी, किसी को कुछ मत बताना। लेकिन उनकी हालत और हुस्न देखकर मैं भी खुद पर कंट्रोल ना कर सका और मैंने भी मौके का फायदा उठाकर अपनी भड़कते हुए जज्बात में ठंड डालने का फैसला कर लिया। पहले मैंने उस आदमी को घर से निकाला और फिर सारी रात जी भर के चच्ची के साथ बड़े जोश से मैं अक्सर चच्ची की जरूरत का सामान उनके घर पहुंचाने जाता था। चच्चा पहल तो हफ्ता डेढ़ के लिए ही काम के सिलसिले में बाहर जाते थे, लेकिन इस बार चच्चा ने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगे, बेटा मैं तुम्हें 3 महीने के लिए सऊदी अरब जा रहा हूँ। हमारी कंपनी को एक नया कॉन्ट्रैक्ट मिला है, इसी सिलसिले में मुझे वहां पर जाना है, लेकिन मैं इतने दिनों के लिए अपनी जवान बेटी और बीवी को अकेला नहीं छोड़ सकता। तुम वैसे भी मेरी बेटी के मंगेतर हो, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ दिनों के लिए मेरे घर शिफ्ट हो जाओ। मेरी बीवी और मेरी बेटी का ख्याल रखो और उनकी हिफाजत करो ताकि मुझे पीछे से किसी चीज की टेंशन ना हो। मेरी बेटी तो सारा दिन यूनिवर्सिटी में होती है और शाम को ही वापस आती है। ऐसे में अगर तुम्हारी चाची को किसी चीज की जरूरत हो तो वो बेचारी क्या करेगी। पहले तो मैं कुछ दिनों के लिए ही जाता था तो मुझे पीछे से इतनी फिक्र नहीं होती थी और तुम पीछे से सब कुछ संभाल लेते थे, लेकिन इस बार मैं 3 महीने के लिए जा रहा हूँ। 3 महीने का एक अरसा बहुत लंबा होता है। इतने अरसे के लिए जवान बीवी और बेटी को घर पर अकेला छोड़कर जाना मुझे मुनासिब नहीं लग रहा। चच्चा काफी परेशान लग रहे थे। मैंने चच्चा की परेशानी देखी तो कहा कि चच्चा आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं सब कुछ संभाल लूंगा। आपकी इज्जत मेरी भी इज्जत है। मैंने दिल से ये बात की थी क्योंकि चच्चा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया था। वालिदैन की डेथ के बाद मेरे लिए सब कुछ वही थे, लेकिन मैं नहीं जानता था कि चच्चा के घर चंद रातें गुजारने के बाद मैं उनके एहसानों को अपने पैरों तले रौंद दूंगा और उनकी इज्जत के साथ ही खेलूंगा। चच्चा की मौजूदगी में ही मैंने अपना सामान उनके घर शिफ्ट किया, जबकि चच्ची ने भी कहा था कि वो अकेले गुजारा कर सकती है, लेकिन चच्चा नहीं माने और फिर मुझे अपना घर छोड़कर वो 3 महीने के लिए चले गए। उनके जाने के बाद पहली रात मैंने सोचा कि मैं अपनी मंगेतर को वक्त दूंगा, उससे ढेर सारी बातें करूंगा जिससे हम एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझ सकेंगे और मैं उससे अपने हालात से मुतल्लिक आगाह करूंगा। लेकिन मैंने देखा कि वो तो अपनी पढ़ाई में बहुत मसरूफ रहते थे और उसने मुझे जरा सी भी अहमियत नहीं दी। मुझे रात को देर से सोने की आदत थी, इसलिए मैं खामोशी से सारे घर का चक्कर लगाने लगा। चच्चा का घर बहुत बड़ा था और इसमें 2 पोर्शन थे। यूं ही घूमते घूमते मैं ऊपर वाले पोर्शन में जाकर पहुंच गया जो अक्सर बंद रहता था, लेकिन ये देखकर मैं हैरान हो गया कि ऊपर वाले पोर्शन के एक कमरे की लाइट चल रही थी और जैसे ही मैं उस कमरे के करीब पहुंचा तो दरवाजे के करीब से मुझे अंदर का मंजर दिखाई देने लगा। मेरी चच्ची ने सुर्ख नाइटी पहनी हुई थी और वो पूरी तरह तैयार हो रही थी। वो किसी हुस्न मलका से कम नहीं लग रही थी। पहली बार मैंने चच्ची को इस हालत में देखा था, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा था कि मेरी चच्ची एक जवान औरत है। वो तो अपनी बेटी से भी ज्यादा जवान और हसीन लगती थी। मैंने सर से पांव तक चच्ची को देखा तो मेरा दिल हिचकिचाने लगा, लेकिन फिर अगले ही मंजर मेरे होश उड़ा देने के लिए काफी थे, क्योंकि चच्ची किसी और की बाहों में थी। वो किसी और के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही थी और उस शख्स ने चच्ची को अपनी बाहों में जकड़कर बिस्तर पर मखसूस पोजीशन में गिरा दिया था। उस मंजर ने तो जैसे मेरे कदमों तले से जमीन ही निकाल दी।
مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ چچا کے پیچھے میری چچی کسی اور مرد کے ساتھ ہوں گی۔ میں نے خاموشی سے اس سارے دل فریب منظر کو اپنے فون میں ریکارڈ کر لیا، اور پھر جب صبح کے وقت چچی اس کمرے سے باہر نکلی تو میں نے مسکرا کر انہیں دیکھا۔ مجھے دیکھتے ہی ان کے ہوش اڑ گئے۔ وہ جھجکتے ہوئے بولی، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے اپنے فون کی اسکرین پر ریکارڈنگ شدہ مناظر ان کے سامنے عیاں کیے تو چچی کے پسینے چھوٹ پڑے۔ چچی بہت سہم چکی تھی، خوف کے مارے وہ مجھے کچھ بھی نہ بول سکی۔ میں بے خوف ہو کر ان کے قریب ہوا اور چچی سے کہا، اچھا مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ آپ کس لیے مجھے اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ آپ کا مجھے یہاں رہنا اس لیے مشکل لگ رہا تھا کیونکہ میری موجودگی میں آپ آسانی سے اپنی راتوں کو حسین نہیں بنا سکتے تھے۔ افسوس، آپ تو بہت ہی منفی کردار کی مالک نکلی۔ میرے چچا نے آپ کو عزت اور احترام سے اس گھر میں جگہ دی تھی، مگر آپ نے بدلے میں کیا کیا؟ اسی میرے چچا کی بیٹی پہ پیٹھ پہ خنجر گھما دیا۔ میری بات سن کر چچی اپنی خوبصورت گورے چہرے پر آنسو چھوڑتے ہوئے مجھے کہنے لگی، تم کچھ نہیں جانتے، اس لیے پلیز ایسی باتیں نہ کرو۔ تمہیں کیا معلوم کہ ایک جوان عورت کی کتنی ضروریات ہوتی ہیں۔ دولت کے علاوہ وہ بھی عورت کو کچھ درکار ہوتا ہے جس سے عورت کو تسکین ملتی ہے اور راحت ملتی ہے، اور اگر یہ سکون اسے کوئی اپنا نہیں دے سکے گا تو وہ سکون حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل تو نکالے گی ہی۔ اور چند گھنٹے قبل جو کچھ بھی تم نے دیکھا ہے وہ جھوٹ نہیں ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ تم نے پورا سچ بھی نہیں دیکھا ہے۔ میں تمہاری چچی ہوں، مجھے اچھے برے کی بہت اچھے سے تمیز ہے، لیکن انسان کب تک اپنے جذبات کا گلا گھونٹ سکتا ہے؟ بالآخر ایک نہ ایک دن تو صبر جواب دے ہی جاتا ہے۔ اور ہاں، ایک بات تم اچھی طرح ذہن نشین کر لو، جو کچھ بھی تم نے دیکھا ہے یہ راز ہم دونوں کے درمیان ہی رہنا چاہیے۔ خبردار اگر تم نے اس بارے میں کسی کے آگے زبان کھولنے کی جرت بھی کی تو۔ میں نے بھی آگ بگولا ہو کر دبے آواز میں چچی سے کہا کہ آپ بھی میری بات کان کھول کر سن لو۔ میں نہ صرف چچا کو اس حقیقت سے آگاہ کروں گا بلکہ آپ کی بیٹی کو بھی سب کچھ بتا دوں گا۔ ان لوگوں کو بھی تو علم ہونا چاہیے کہ آپ رات کے اندھیرے میں کسی انسان کی باہوں میں کیا گل کھلاتی رہتی ہو۔ چچی فوراً سے میرا بازو پکڑ کر زبردستی مجھے اپنے روم میں لے گئی اور مجھے بیڈ پر بٹھا کر میرے قدموں پہ بیٹھ گئی اور ہاتھ جوڑ کر مجھے کہنے لگی، دیکھو تم میرے ہونے والے داماد ہو، تم میرے شوہر کے بھتیجے ہو، میں تمہیں سب کچھ سچ بتا دوں گی، لیکن پلیز تم میری بیٹی کو کچھ نہ بتانا۔ اگر تم نے بتایا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی۔ خدا کے واسطے میری عزت کو خراب مت کرنا۔ لیکن میں نے چچی کے آنسو اور بندھے ہوئے ہاتھوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا کہ مجھے آپ کے رونے سے بلکنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، لیکن ہاں البتہ ایک صورت ہے جس کے ذریعے میں آپ کے راز کو راز رکھ سکتا ہوں۔ چچی نے دھیمے لہجے میں پوچھا، بولو وہ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ اگر آپ میری ڈیمانڈ کے سامنے سر جھکا لیں اور جس خواہش کا میں آپ کے سامنے اظہار کروں، اور اگر آپ میری وہ خواہش پوری کر دیں تو تب بھی میں آپ کے راز کو اپنے سینے میں دفن کر سکوں گا۔ میری تمام باتیں سننے کے بعد چچی نے مجھے شک بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے فوراً کہا کہ بتاؤ تو صحیح، آخر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں اپنی عزت بچانے کی خاطر تمہاری ہر بات ماننے کو دل و جان سے تیار ہوں۔ جو بھی ہے، آخرکار بھتیجے ہو تم میرے شوہر کے۔ مجھے چچی کی باتوں پر بہت حیرت ہو رہی تھی۔ میں نے کبھی بھی چچی کو اس قسم کی عورت نہیں سمجھا تھا، لیکن جو اصل چہرہ آج میں نے چچی کا دیکھا تھا، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ خیر، پھر جب میں نے چچی کے آگے اپنی خواہش بیان کی تو وہ حیرت سے کھلے منہ پر ہاتھ رکھے کچھ دیر بیٹھی، آنکھوں کے ساتھ مجھے خاموشی سے دیکھتی رہی، پھر مدھم سی آواز میں بولی، یار تم ایسی خواہش میرے ساتھ کیسے کر سکتی ہو؟ میں نے چچی سے کہا کہ میں کچھ نہیں جانتا، جب آپ اتنا کچھ کر کے ہر حد پار کر سکتی ہیں تو پھر آپ مجھ سے سوال نہ اٹھائیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔